बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल नदरी लअल्लहु फ़ितनतुल लकुम व मताउन इलाहीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आज आप टाइटल पे देख रहे हैं, रूहानी क़ुव्वत को बढ़ाना। आपका अगर रूहानी पावर अगर होता है ना, तो आपको जो है बड़े बड़े अमल में, हाजिरात के अमल में और दूसरे दूसरे अमलियात में वक्त से पहले कामयाबी मिल जाती है। वक्त से पहले कामयाबी का मिलने का मतलब क्या है? जैसे अगर 40 दिन का अमल कर रहे हो और अगर आपका रूहानी पावर अगर बढ़ा है, तो आपको वो अमल जो है 25 दिन में, 30 दिन में कामयाबी मिल जा रही है। तो ये आपका बेनिफिट है, आगे के दिन आपको पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं। अगर 21 दिन का आप अमल कर रहे हो, मिसाल दे रहा हूँ मैं, आप अगर 21 दिन का अमल कर रहे हो तो आपको 11 दिन में कामयाबी मिल जा रही है, बाकी के दिन आपको पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं। ये क्यों होता है? अगर आपका रूहानी पावर अगर अच्छा होता है ना, मजबूत होता है ना, तो जब जाकर के ये चीज़ें पैदा होती है, आपके पावर के सामने वो चीज़ें फीकी पड़ जाती है और वो चीज़ें जो है कांपने लग जाती है और वो चीज़ों को जो है मजबूर होना पड़ता है, आपके सामने हाजिर होना पड़ता है। इसके लिए जो है ना, आदमी का, आमिल का अगर रूहानी पावर अगर मजबूत है ना, तो उसे जो है अमलियात में बहुत जल्द कामयाबी मिल जाती है और उसके सामने बड़ी बड़ी मखलूक़ात जो है हाथ जोड़ के आकर के खड़ी हो जाती है, क्योंकि वो उसका अमल का जो पावर है ना, वो उस हाजिरात के ऊपर गालिब हो जाता है। जो भी हाजिरात हो, मौक्किल हो, जिन्नात हो, हमजात हो, परी हो, जो भी हो, वो उसके पावर के सामने वो दब जाता है। इसके लिए जो है आपने सुना है ना कि हर इंसान के पास यानी इंसान ही ये चीज़ों को ताबे करता है, इनसे दोस्ती करता है। आपने कभी सुना है कि ये मखलूक़ात जो इंसान को काबू में कर रही है? नहीं कर रही है, बल्कि जो इन मखलूक़ात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतनी सिफ़ात दी है इंसान को कि इंसान जो ये चीज़ों को जो है अपनी दोस्ती में ला रहा है, अपनी तस्खीर में लेके आ रहा है। क्यों लेके आ रहा है? क्योंकि अल्लाह ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया और अल्लाह ने इंसान को ये पावर दी है। समझे? अभी मुझे जो है कमेंट आया था एक भाई का कि वो बता रहे थे कि मैंने यूट्यूब के अमल जितने भी होते हैं सब फेक होते हैं और मुझे जो अमल में कामयाबी नहीं मिली। असल में मसला यही होता है कि बहुत से लोगों की रूहानी पावर कमज़ोर होता है, रूहानी क़ुव्वत कमज़ोर होती है और वो बातिनी आँख भी खुली नहीं रहती है और वो अमल करने बैठ जाते हैं और उनको अमल में कामयाबी नहीं मिलती है और सोचते करके कि अपनी कमी को छुपाने के लिए लोगों के ऊपर ऐब लगाना शुरू कर देते। ये नहीं देखते कि हमारे अंदर क्या कमी है। तो इसके लिए सब में पहले हम जो अपनी कमी को दूर करें, अपनी जो गलती है उसको सुधारें और अपनी कमी पेशी को दूर करें और उसके बाद आप अमल करें। रूहानी पावर अगर बढ़ा होगा, बातिनी आँख अगर आपकी अगर खुली होंगी, तो इंशाल्लाह आपको जो है अक्सर अमलियात में कामयाबी मिल जाती है। और बहुत से लोगों को जो नाकामयाबी का मुंह देखना पड़ रहा है ना, वो इन दो वजूहात की वजह से ही देखना पड़ता है। दो वजूहात, सब में बड़ी वजूहात एक ही है कि उनकी बातिनी आँख खुली नहीं रहती है और दूसरी वजूहात ये रहती है कि उनका रूहानी पावर बढ़ा हुआ नहीं रहता है। और ये दोनों चीज़ें अमलियात की लाइन में बहुत ज़रूरी है। ये दोनों चीज़ें अगर नहीं होंगी तो फिर आदमी कितना भी रगड़ ले, ज़िंदगी लग जाए, लेकिन फिर भी उसको कामयाबी नहीं मिलेगी, क्योंकि कामयाबी का असल दारो मदार ये दो चीज़ के ऊपर है। अगर रूहानी क़ुव्वत अगर बड़ी है और अगर उसका बातिनी आँख अगर खुली है, तो आज के सामने जो भी चीज़ हाजिर होंगी वो खुद देख सकता है, खुद कलाम कर सकता है, खुद बात कर सकता है। और अगर उसका बातिनी आँख नहीं खुली है तो भी उसको अमल करके कोई फ़ायदा नहीं। तो इसके लिए रूहानी पावर और बातिनी आँख, ये दोनों चीज़ें जो है आज इंशाल्लाह इस अमल से खुलेंगी। आप इस अमल को करें और ध्यान से करें और बहुत आसान अमल है, कोई मसला नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है, हर कोई बालिग आकिल कर सकता है। बहुत सहल अमल है और बहुत ही आसान अमल है। इस अमल को आपको पाँचों नमाज में करना है। किसी भी दिन से स्टार्ट कर सकते हो, किसी भी टाइम स्टार्ट कर सकते हो, कोई दिन मुतय्यन नहीं है इसमें। खाली आपको नमाज इशा के बाद जब पढ़ना है तो उसमें आपको एक वक्त रखना है, एक जगह रखना है, एक टाइम रखना है। क्या पढ़ना है आपको? पाँचों नमाज में हर नमाज के बाद जब आप सब नमाज से फारिग हो जाए, फजर की नमाज़ पूरी पढ़ ली है, 2 सुन्नत 2 फ़र्ज़ पढ़ लिए, अपने वज़ाइफ से फारिग हो जाए, फिर उसके बाद आपको 66 मरतबा, 66 मरतबा या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह भी पढ़ सकते, या अल्लाह भी पढ़ सकते, या अल्लाह भी पढ़ सकते और या अल्लाह भी पढ़ सकते। फिर से बता रहा हूँ, 66 मरतबा पढ़ना है, फिर ये आपका अमल हो गया। फिर ज़ोहर की नमाज़ में भी जब आप ज़ोहर की नमाज़ पूरी मुकम्मल पढ़ ले हुए, फिर उसके बाद वापस आपको 66 मरतबा पढ़ना है, आपका अमल हो गया। असर की नमाज़ में भी जब आपकी असर की नमाज़ पूरी मुकम्मल हो जावे, उसके बाद आप पढ़ ले हुए 66 मरतबा या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह भी पढ़ सकते हैं, फिर आपका अमल हो गया। मगरिब में भी इसी तरीके से करना है, इशा में भी आपको इसी तरीके से करना है।
اور اس میں اگر آپ کی جگہ اگر چینج ہوتی ہے نا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ آدمی اگر 5 ٹائم کی نماز ظاہر سی بات ہے ایک ہی مساجد میں ایک ہی مسجد میں تو نہیں پڑھے گا، ادھر ادھر ہو جائے گا، اس کا تو مسئلہ نہیں ہے، وہ کہیں بھی ہوئے کوئی بھی جگہ رہے ہوئے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ کو اس کو اپنی روٹین لائف میں اس کی آپ کو پابندی کرنا ہے۔ اور نماز عشاء کے بعد کوئی بھی ایک تو وقت رکھے، جیسے آپ 5 نماز میں تو پڑھ لیے، پھر اس کے بعد جو ہے نماز عشاء کے بعد واپس سے آپ کو پڑھنا ہے، ایک ہی ٹائم رکھنا ہے، اس میں ایک ہی وقت رکھنا ہے، ایک ہی جگہ رکھنا ہے، جس کمرے میں کر رہے ہو کمرہ پاک صاف ہو، کمرہ پاک صاف ہو، باوضو ہو کر کے بیٹھے، قبلہ رخ ہو کر کے بیٹھے، اپنے جسم کے اوپر اچھی خوشبو لگاوے، اور پھر 365 مرتبہ 365 مرتبہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ پڑھے، اسی طریقے سے پڑھے، اور اول و آخر 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھے۔ اور 5 ٹائم کی نماز میں بھی جب آپ پڑھیں گے نا تو اول و آخر اس میں بھی 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور آپ کو یعنی ٹوٹل 6 مرتبہ اس عمل کو کرنا ہے۔ 5 ٹائم کی نماز میں تو آپ کو 66 مرتبہ پڑھنا ہے، اور جب آپ نماز عشاء کے بعد بھی آپ 66 مرتبہ مسجد میں پڑھ لیے، پھر اس کے بعد جب آپ اس کمرے میں آوے جس کمرے میں خالی ہو، تنہا ہو، آپ کے علاوہ کوئی داخل نہ ہو، اس وقت میں آپ کو ایک ہی ٹائم بنانا ہے، ایک ہی وقت رکھنا ہے، ایک ہی جگہ رکھنا ہے، اس وقت میں آپ کو 365 مرتبہ پڑھنا ہے یا اللہ، اول آخر 3 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ بس اتنا ہی عمل ہے، آپ اس کو کچھ دن تک کے پابندی کریں، کچھ دن تک کے، آپ 1 ہفتہ گزرے گا، 2 ہفتہ گزرے گا، 7 دن گزریں گے، 9 دن گزریں گے، آپ کے جسم کے اندر آپ کو خود ایک دم توانائی آپ کو معلوم پڑے گی، اور آپ کو جو ہے اس کی فضیلت اور اس کی حقیقت آپ کے ذہن میں اللہ رب العزت کھولیں گے، آپ کے دل و دماغ میں اس کی مٹھاس محسوس ہوں گی، اور آپ کے عمل میں جان پیدا ہوں گی، اور آپ کا جو ہے تقویٰ بڑھے گا، اور آپ کا جو ہے اللہ رب العزت کی ذات و صفات کے اوپر اور یقین بڑھے گا، اور یہ اللہ رب العزت کا صفاتی نامی ہے۔ آپ اس عمل کو کر کے تو دیکھیں، آپ کو پھر خود معلوم پڑے گا کہ عمل کتنا پاورفل اور کتنا مجرب اور کتنا آزمودہ ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کوئی بھی عمل کریں، پھر جو ہے آپ کو انشاءاللہ عمل میں کامیابی ملنا شروع ہو جائے گی۔ کم سے کم اس کو روزانہ کم سے کم آپ کو 40 دن تک کے کنٹینیو کرنا ہے۔ 40 دن آپ اگر کرو گے، 1 ہفتے میں 1.5 ہفتے میں اس کے نتائج، اس کی فضیلت اور اس کی حقیقت آپ کے اوپر اللہ رب العزت کھولنا شروع کر دیں گے۔ آپ کو خود معلوم پڑ جائے گا کہ عمل کتنا پاورفل اور کتنا مجرب ہے۔ اور آپ اگر 40 دن اگر کر لیتے ہو تو آپ کا روحانی پاور اتنا بڑھ جائے گا کہ اللہ رب العزت اس کے اوپر سے کچھ رموز اور کچھ راز وغیرہ بھی جو آپ کے اوپر ظاہر کر دیں گے۔ اور عامل کا کام ہوتا ہے کہ اس کو چھپا کے رکھے، دوسروں کو نہیں بتاوے، اور بہت سی چیزیں اللہ رب العزت کھولیں گے۔ جو اس کا عمل کرے گا وہ خود جانے گا۔ بہت سی چیزوں کی یہاں پہ اجازت نہیں ہوتی ہے جو میں آپ کو سمجھا سکوں، کچھ چیزیں ہوتی ہے اسی کے اجازت نہیں ملتی ہے ہمیں بھی، تو ہم زیادہ بول نہیں سکتے۔ آپ جو عمل کریں گا وہ خود جانے گا، بس اتنی بات سمجھ لو۔ آپ عمل کر کے دیکھو، اس میں کوئی دن نہیں ہے، نوچندی جمعرات وغیرہ کسی چیز کا دخل نہیں ہے، آپ کسی بھی دن کسی بھی ٹائم سے کر سکتے ہو، لیکن بہتر ہے عروج ماہ میں کرے تو زیادہ بہتر ہے۔ ابھی عروج ماہ شروع ہونے والا ہے تو آپ عروج ماہ میں آپ اسٹارٹ کر سکتے ہو۔ بس یہی کچھ عمل ہے، آپ اس عمل کو کریں اور دعائے خیر میں ہمیں بھی یاد رکھیں۔ اور بھائی یہ جو ہمارا روحانی مذاہب چینل ہے آپ اس کو سپورٹ کریں، سبسکرائب کریں۔ جن لوگوں نے سبسکرائب کر دیا بیل آئیکن کو بھی آن کر دے تاکہ اس سے ہماری نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے، اور شیئر کریں دوسرے مسلمانوں میں تاکہ اور لوگ بھی اس عمل سے اس ویڈیو سے فوائد حاصل کر سکے۔ اور عمل کے متعلق تو ہم نے ساری چیزیں سمجھا دی ہے، پھر بھی اگر کسی بھائی یا کسی بہن کے اگر کوئی چیز اگر سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو وہ اس واٹس ایپ والے نمبر سے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور جس کسی کے اوپر اگر جو کوئی بھی مسئلے مسائل ہو، چاہے ان کے اوپر کسی قسم کے بھی اثرات ہو، بھوت کے ہو، چڑیل کے ہو، جین کے ہو، ام سبیان کے ہو، دیو کے ہو، آوان کے ہو، اور کسی قسم کے بھی اثرات ہو، اور روحانی اعتبار سے کسی قسم کے بھی اثرات ہو، گھر کی بندش کرانا ہو، یا اور کاروبار میں کوئی مسئلے مسائل ہے، یا اور کوئی بھی روحانی تعلق سے اور جو کوئی بھی مسئلے مسائل ہو تو وہ بھی اس واٹس ایپ والے نمبر سے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں کی درخواست۔ اللہ حافظ۔